14 अगस्त की रात का इब्तदाई हिस्सा बीत रहा था। हर तरफ मकानों की मुंडेरों पर रोशनी ही रोशनी फैली हुई थी। कहीं कहीं ऊंची इमारतों की दीवारों पर बिजली के रंगारंग बल्ब कोसे कज़ा का सासमा पैदा कर रहे थे। वजीहा, साहिरा और अनीज़ा ने अपने मकान की छत पर एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक मोमबत्तियां जला दी थीं और अब वो फारग होकर अंकल अजीज़ का इंतज़ार कर रहे थे। अंकल अजीज़ इनके कोई रिश्तेदार तो नहीं थे, मगर चूंकि इनके अब्बा जान के बहुत अच्छे दोस्त थे, इसलिए वो इन्हें अपना अंकल ही समझते थे। अंकल अजीज़ 11 बरस अमेरिका में गुजारने के बाद वापस पाकिस्तान आ गए थे और आज रात का खाना इनके यहाँ खा रहे थे। तीनों बच्चे बहुत खुश थे। वो जानते थे कि इनके अंकल इनके लिए अमेरिका से अच्छे अच्छे तोहफे तोहफ़ लाए होंगे। पहले भी इन्होंने 2 मरतबा इन्हें अमेरिका से तोहफे भिजवाए थे। तीनों बच्चे बार बार छत के मुंडेर के ऊपर से नीचे देखते थे कि अंकल की गाड़ी आई या नहीं। अभी तक इन्हें गाड़ी दिखाई नहीं दी थी। अंकल अभी तक क्यों नहीं आए? अनीज़ा ने पूछा। अब तक तो इन्हें आ जाना चाहिए था, साहिरा ने कहा। ज़रूर आएंगे, अब्बा जान ने बताया था 7 बजे आएंगे और अभी 7 कहाँ बजे हैं? वजीहा ने इन्हें तसल्ली दी। 7 बज गए हैं, अनीज़ा बोली। नहीं बजे, वजीहा का जवाब था। बज चुके हैं, साहिरा ने अपनी बहन की तायद की और इससे पहले कि वजीहा कुछ कहे, गाड़ी के हॉर्न की आवाज़ आई। आ गए, तीनों बोले और तेज़ी से सीढ़ियों से उतरने लगे। अंकल अजीज़ ने सबको प्यार किया। इन्होंने इन बच्चों को इस वक्त देखा था जब वो बहुत छोटे थे। कुछ देर इधर उधर की बातें होती रहीं, फिर अब्बा जान बोले, मेरा ख्याल है खाना तैयार है, पहले खा लें, फिर बातें होंगी। सब खाने की मेज़ के गिर्द बैठ गए। खाना खाने के बाद ड्राइंग रूम में चले गए। अंकल अजीज़ ने बच्चों को तोहफे दिए तो इन्हें बहुत खुशी हुई। बड़े खूबसूरत और प्यारे तोहफे थे। क्यों भाई, खुश हो ये तोहफे लेकर? अंकल अजीज़ ने पूछा। बहुत खुश हैं, शुक्रिया अंकल, तीनों बैक वक्त बोल उठे। तुम्हारे लिए एक और तोहफा भी लाया हूँ। ये सुनकर तीनों अंकल का चेहरा देखने लगे। अब तुम पूछोगे कि वो तोहफा क्या है, पूछोगे ना? जी हाँ, तीनों बोल पड़े। अंकल ज़रा मुस्कुराए और कहने लगे, जो तोहफा मैं तुम्हें देना चाहता हूँ वो कोई खिलौना या इस किस्म की कोई चीज़ नहीं है। ये एक सच्ची कहानी है। सच्ची कहानी? हाँ, सच्ची कहानी। तो सुनाइए अंकल। अभी नहीं, मैं खाना खाने के बाद थोड़ी देर चहलकदमी करता हूँ, वापस आऊँगा तो मेरे पास आ जाना। ठीक है अंकल। अब वो फिर इनका बेताबी से इंतज़ार करने लगे। थोड़ी देर बाद अंकल आ गए और अपने सोने के कमरे में चले गए। बच्चे भी वहीं पहुंच गए। तो अब मैं अपना वादा पूरा करता हूँ। अंकल चंद लम्हे खामोश रहने के बाद कहने लगे, इस कहानी का आगाज़ 1947 के ज़माने से होता है, जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान 2 आज़ाद मुल्क कायम हो गए थे। ये तुम्हारी पैदाइश से काफ़ी पहले की बात है। तुमने अपनी किताबों में पढ़ा होगा कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान आज़ाद हुए तो फसादात शुरू हो गए। मकानों को आग लगाई गई, ट्रेनों को लूटा गया, बेगुनाह लोगों को मारा गया, बड़ा जुल्म हुआ। अंकल कहते कहते रुक गए। तो आगे सुनो, अंकल ने सिलसिला जारी रखते हुए कहा। अमृतसर के करीब एक गांव से मुसलमानों के कई ख़ानदान बसों और बैलों गाड़ियों में पाकिस्तान की तरफ रवाना हुए। हर गाड़ी में एक एक, 2 या 3 ऐसे मर्द भी सवार थे जो हथियारों से लैस थे। ये अपने लोगों की हिफाजत कर रहे थे। एक बैलगाड़ी में ज़्यादा तादाद औरतों और बच्चों की थी। यहाँ एक मर्द के अलावा एक औरत भी मुहाफिज का फ़र्ज अदा कर रही थी। औरत? वो कैसे? अनीज़ा झट बोल पड़ी। वो आम औरत नहीं थी, बंदूक चलाना खूब जानती थी। सबसे बड़ी बात यह कि वो बड़ी बहादुर और जुर्रतमंद थी। हुआ यूं कि ये लोग चले जा रहे थे कि दुश्मनों के एक टोले ने इन्हें देख लिया। वो इन पर हमला करने की तैयारी कर रहे थे। मुहाफिजों ने इनके इरादे भांप लिए और इन्होंने भी अपने हथियार संभाल लिए। एक दुश्मन ये सोच कर के एक बैलगाड़ी में औरतें और बच्चे हैं और इन्हें आसानी से लूटा और मारा जा सकता है,
اس طرف بڑھنے لگا۔ محافظ عورت نے اسے اپنی بیل گاڑی کی طرف آتے دیکھا تو للکار کر بولی، خبردار، جو ایک قدم بھی آگے بڑھایا بھون کر رکھ دوں گی۔ اس کی آواز میں اتنا جوش اور اتنی قوت تھی کہ دشمن ڈر گیا۔ خدا کا کرنا کہ پاکستانی فوج کا ایک دستہ وہاں پہنچ گیا۔ دشمن پاکستانی فوجیوں کو دیکھ کر بھاگ گئے اور سارے لوگ صحیح سلامت لاہور پہنچ گئے۔ یہ عورت جب اپنی بیل گاڑی سے نیچے اتری اور اس نے پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھا تو خوشی کے مارے اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ اس نے پاکستانی مٹی اٹھا کر چومی، اپنی آنکھوں سے لگائی، وہ بہت خوش تھی۔ پھر یہ ہوا کہ وقت گزرتا گیا، یہاں تک کہ 1965 کے ستمبر کا مہینہ آ گیا۔ اس مہینے میں پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ شروع ہو گئی۔ اس زمانے میں یہ بہادر عورت ایک لمحہ بھی ضائع ہونے نہیں دیتی تھی۔ وہ گھر قائد اعظم کا یہ پیغام پہنچاتی تھی، خدا کی قسم، جب تک ہمارے دشمن ہمیں اٹھا کر بحر عرب میں نہ پھینک دے ہم ہار نہ مانیں گے۔ پاکستان کی حفاظت کے لیے میں تنہا لڑوں گا، اس وقت تک لڑوں گا جب تک میرے ہاتھوں میں سخت اور جسم میں خون کا ایک قطرہ بھی موجود ہے۔ اگر کوئی ایسا وقت آ جائے کہ پاکستان کی حفاظت کے لیے جنگ لڑنی پڑے تو کسی صورت میں ہتھیار نہ ڈالیں، پہاڑوں اور جنگلوں میں، میدانوں میں، دریاؤں میں جنگ جاری رکھیں۔ قائد اعظم کا یہ پیغام سنا کر وہ پاکستانیوں کے دل گرماتی اور ان کے سینوں میں جوش اور ولولہ پیدا کرتی رہی۔ اس نے عورتوں اور مردوں کا ایک گروپ بنا رکھا تھا۔ گروپ محض جنگ پر لڑنے والے پاکستانی سپاہیوں کو خوراک اور ضرورت کی چیزیں پہنچاتا تھا۔ یہ دلیر عورت ہر جگہ پہنچ جاتی اور اپنا فرض ادا کرنے میں ذرا بھی نہیں ڈرتی تھی۔ وہ جانتی ہی نہیں تھی کہ خوف کیا چیز ہوتی ہے۔ ایک رات کا ذکر ہے کہ فوجیوں کے کیمپ سے واپس آ رہی تھی۔ اس نے دیکھا کہ کوئی شخص زمین پر گرا ہوا ہے۔ اس نے ٹارچ کی روشنی میں دیکھا کہ ایک پاکستانی فوجی سخت زخمی حالت میں بے ہوش پڑا ہے۔ ارد گرد کوئی نہیں تھا۔ اس کے ساتھی یا تو چلے گئے تھے یا کہیں اور اپنی ذمہ داری پوری کر رہے تھے۔ معاملہ بڑا نازک تھا۔ اگر وہ کسی مددگار کا انتظار کرتی تو زخمی سپاہی کی زیادہ خون بہہ جانے سے موت واقع ہو جاتی۔ اس نے اپنے بازو پھیلائے اور سپاہی کو اٹھا لیا۔ کافی بوجھ تھا مگر وہ ہمت ہارنے کے لیے تیار نہ تھی۔ وہ اسے اٹھا کر اپنی گاڑی تک لے آئی۔ اس کے بازو سن ہو چکے تھے اور سانس لینے میں بڑی تکلیف محسوس کر رہی تھی۔ اب ڈرائیور نے بھی اس کی مدد کی اور زخمی سپاہی کو ہسپتال پہنچا دیا۔ پھر وہ بہادر عورت اپنا کام اسی طرح کرنے لگی جس طرح پہلے کرتی تھی۔ وہ اکثر زخمی سپاہی کے پاس بیٹھ کر اس کو تسلی دیتی رہتی۔ جنگ ختم ہو گئی۔ زخمی سپاہی صحت یاب ہو کر گھر جانے لگا تو اس نے کہا، اماں، آپ نے میری جان بچائی ہے، میں آپ کا جتنا شکریہ ادا کروں کم ہے۔ وہ بولی، نہیں بیٹا، شکریہ ادا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ میں نے اپنی طرف سے وہ فرض ادا کیا ہے جو خطرے کے وقت ہر پاکستانی مرد اور عورت پر عائد ہوتا ہے۔ اللہ تمہیں پاکستان کی حفاظت کی توفیق دے۔ یہ کہہ کر انکل خاموش ہو گئے۔ آگے انکل، ساحرہ بولی۔ آگے بیٹی یہ ہوا کہ وہ بہادر عورت جنگ ختم ہونے کے 15 روز بعد فوت ہو گئی۔ ہائے اللہ، انیزہ نے بڑے افسوسناک لہجے میں کہا۔ اور وہ سپاہی؟ وجیہ نے پوچھا۔ وہ سپاہی ریٹائر ہو کر امریکہ چلا گیا اور اب 11 سال بعد اپنے پیارے وطن میں واپس آیا ہے۔ آپ انکل؟ سب حیرت سے بول اٹھے۔ ہاں بچوں، میں ہی وہ سپاہی ہوں جس کی جان اس بہادر عورت نے بچائی تھی۔ بچے حیرت سے انکل کو دیکھ رہے تھے۔ آج کی کہانی اتنی ہی تھی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اللہ حافظ۔